اللہ ताला आला दर्जे की कबूलियत अता फरमाए। अपनी कमियों का एहसास होना भी बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है। अपनी गलतियों का एहसास होना, और इनमें अल्हम्दुलिल्लाह कोई, मैं कहती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी इंशाअल्लाह हमसे नहीं कमी हुई, लेकिन बहैसियत इंसान हमारी इर्द गिर्द वालों के हकूक में कोई कमी हो गई, हमारी किसी से जबान से किसी को कोई तकलीफ दी गई, और उसके अलावा जैसा अल्लाह की इबादत का हक था हम नहीं कर सके, और जैसा सारी नेमतों पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का हक था हम वो नहीं कर सके, और जैसा अल्लाह के दीन का और अल्लाह की किताब को पढ़ने समझने सीखने का हक था हम वो नहीं अदा कर सके। इस पर ही हम अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करें और बेहतरीन अपनी बकिया जिंदगी को लगा। बहुत अच्छा लगता है जब कोई अपना इस तरह का एक्सपीरियंस शेयर करे कि उन्होंने किसी को आगे कोई बात बताई, कोई आयत शेयर की, कोई पोस्ट शेयर की, कोई लेसन शेयर किया, लिंक शेयर किया, अब सुन के अल्हम्दुलिल्लाह जब लोग उससे सीख रहे होते हैं तो बहुत अच्छा लगता है अल्हम्दुलिल्लाह। और यही एक कोशिश है, दुआ है। और आप देखें बहुत सारे लोग, आप आप खुद सोचें, कोई आपको इस रास्ते पर लाने का जरिया बना, हमने इस नेमत को पाया, अल्लाह ताला हमें दूसरों के लिए और लोगों के लिए वास्ता और जरिया बनाए, और इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम लोगों के लिए भी ऐसे हिदायत और रोशनी बने इंशाल्लाह। और आप लोगों का इतवार अच्छा गुजरा अल्हम्दुलिल्लाह। और सैटरडे जब से फोर्थ पारा शुरू हुआ था, हम बहुत थोड़ा थोड़ा लेसन, क्योंकि बहुत तफसील थी आयात की, तो हम इतना बहुत ज्यादा नहीं पढ़ सक पा रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक दो दिनों में अपना पिछला कवर किया। और बड़ी अच्छी फीडबैक होती है सब लोगों की कि एक क्विज करने में बहुत मजा आता है, और ये भी कि पूरे वीक का हमारा लेसन रिवाइज हो जाता है, तो मुझे ये बात बहुत अच्छी लगी अल्हम्दुलिल्लाह कि वीक का लेसन रिवाइज हो जाता है। और तफसीर जो है वो आमतौर पर सिर्फ आप लोग सुन रहे होते हैं ना, कोई लिख नहीं रहा होता, तो मुझे इसलिए बहुत अच्छा लगा कि माशाल्लाह ज्यादातर लोगों के 20 आउट ऑफ 20 या 15 आउट ऑफ 15 या एक आधा नंबर भी अगर कट रहा होता है, तो इसका मतलब है कि आप सब लोगों की इतनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई है। लफ्जी तर्जुमा तो आप याद कर रहे होते हैं, लेकिन तफसीर तो बस आप सुनकर समझ रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह इतनी अंडरस्टैंडिंग कुरान के साथ आप लोगों की डेवलप हो गई है, ये बहुत बड़ी नेमत है। और उसके अलावा अम, आप लोगों से मैंने कहा था कि इंशाल्लाह हम कुछ बात करेंगे रमजानुल मुबारक की तैयारी के लिए। सलफ सालेहीन, पहले दौर के नेक बुजुर्ग, उनके बारे में आता है कि वो 5 5 महीने अल्लाह ताला से बहुत दुआ करते कि अल्लाह हमें रमजान तक पहुंचा दे, सेहत और आफियत के साथ, और बेहतरीन इबादत करने की तौफीक के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें रमजान तक ले जाए। फिर रमजान में बहुत इबादत करते, बहुत ज्यादा, और खूब मेहनत करते इबादत में, और फिर अगले 6 महीने दुआएं करते कि अल्लाह हमसे इसको कबूल कर। जब मैंने ये कॉल पढ़ा तो मैं बड़ा अपना जायजा ले रही थी कि हम सब कहाँ खड़े हैं, इंक्लूडेड मी। हम किस तरह रमजान को गुजारते हैं या उससे पहले। तो जो चीज मुझे फील हो रही थी वो ये कि ये जो एहसास है ना अपनी कमी का, अपनी गलतियों का, और ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बहुत बड़ा इनाम है।
کہ ہم نے کوئی غلط کام اگر نہیں بھی کیا الحمدللہ، ویسے چھوٹے موٹے انسان ہوتے ہوئے تو ہو ہی جاتے ہیں، لیکن ہم اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا اس طرح حق نہیں ادا کر سکے، اس کا شکر نہیں کر سکے، تو ہمیں اس پر بھی، اور رمضان کتنی بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، جو اس نے ہم جیسے لوگوں کے لیے کہ ایک ایک نیکی کا اجر کئی گنا بڑھا کر رکھا، تو وہ اسی لیے کہ ہم اس وقت کو بہترین سے استعمال کریں۔ تو آج رمضان المبارک کے ٹپس کے حوالے سے جو سب سے پہلی ٹپ ہے وہ یہ کہ ہم سب بہت زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، شروع کر دیں آج سے کہ اللہ ہمیں رمضان میں بہترین عبادت، بہترین صدقہ و خیرات، بہترین نیکیاں کرنے کی توفیق عطا۔ دعا مومن کا ہتھیار، اور مجھے لگتا ہے کہ ہماری زندگیوں میں جو ایک فلا ہے وہ دعا ہے، کمی جو ہے وہ دعا کی۔ ہم اسباب اختیار کرتے ہیں، ہم کوشش کر رہے ہوتے ہیں، ہم دولت، ڈگریاں، عہدے، رتبے، تعلقات، سب کچھ کے باوجود اگر ہم کچھ کر نہیں پا رہے، ہمارے کام پھنسے ہوئے ہیں یا ہمیں وہ سکون اور خوشی نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو خلا ہے وہ اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق کا ہے، وہ اللہ کے ساتھ دعا کا جو بندے کا تعلق ہے اس میں کمی ہے۔ انشاءاللہ میں اس دعا کے ٹاپک پر بھی بات کروں گی، کیونکہ رمضان میں تو سب سے زیادہ ہم کو دعائیں کرنی ہیں انشاءاللہ، لیکن آج جو بات ہے وہ یہ کہ ہم سب خصوصی دعائیں کریں کہ اللہ اس رمضان میں خیر اور برکت اور عافیت اور صحت اور سکون دے کہ ہم پوری یکسوئی سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کر سکیں، ہم اس مہینے کی قدر کر سکیں جیسا کہ اس کا حق ہے۔ اور دعا میں، دعا کی قبولیت کے لیے جو چیز چاہیے اور قبول نہ ہونے میں جو چیز رکاوٹ ہے وہ یکسوئی ہے اور عاجزی ہے اور اللہ پر توکل ہے، اور ہر سہارے اور ہر رشتے سے کٹ کر اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے۔ تو رمضان کے لیے دعائیں، اور پھر دعا کے لیے بس اللہ تعالیٰ سے اتنا زیادہ عاجزی ہو کہ بس اللہ آپ کے سوا تو کوئی سہارا ہے ہی نہیں، بس آپ ہی مجھے دے سکتے ہیں، آپ ہی نواز سکتے ہیں۔ ہم سارے اسباب کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں۔ پھر دوسری چیز یہ ہے کہ قبولیت کے اوقات میں دعائیں کریں۔ قبولیت کے اوقات میں جیسے اذان کے بعد اقامت تک جو امام صاحب جماعت کھڑی کراتے ہیں، اس کے درمیان کا وقت دعا کی قبولیت کا وقت۔ اچھے سے اذان سنیں، اذان کا جواب دیں، اور اس کے بعد چلتے مسجد جاتے، جیسے مرد مسجد جا رہے ہوتے ہیں یا ہم وضو کر رہے ہیں اور باقی اپنا اہتمام کر رہے ہیں نماز کے لیے، تو بس اس دوران میں بھی دل میں اللہ سے باتیں کرتے رہیں اور دعا کرتے رہیں۔ وضو کرنے کے بعد دعا قبول ہو، وضو کریں، وضو کے بعد کی دعا پڑھیں، اور پھر اس کے بعد جائے نماز پر آنے تک، جائے نماز بچھانے تک کوئی دل کی کوئی بھی دعا ہے تو وہ کر لیں۔ صدقہ دینے کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، قرآن پڑھنے کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے۔ بس انشاءاللہ آج جو پہلا سٹیپ ہے وہ یہ کہ ہم سب لوگ دعائیں کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کی خیر اور برکت عطا فرمائے۔ تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک بات، کوئی ایک پریشانی، کوئی پوری فیملی میں سے کوئی ایک مسئلہ بھی بہت سارے لوگوں کی عبادت کا وقت گنوا دیتا ہے اور نیکیاں ضائع کر دیتا ہے، کہ ہم اس کے پیچھے ڈسکشن میں، سوچنے میں بہت کچھ کر جاتے ہیں۔
خدا نہ خواستہ فیملی کا کوئی ایک بندہ بھی بیمار ہو جائے، اللہ نہ کرے کوئی ایک بھی ہاسپٹل ہو، تو آپ دیکھیں کچھ لوگوں کا اس کی تیمارداری میں سارا وقت جا رہا ہوتا ہے، اور باقی لوگ جو دور بیٹھے حال چال پوچھ پوچھ کے ان کا وقت جو ہے وہ عبادت کی یکسوئی میں سو جاتی ہے۔ تو ہم سب دعا کریں گے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی، ہمارے گھر والوں کو بھی، اور ہمارے بچوں کو بھی، اور ہمارے رشتہ داروں کو بھی اللہ تعالی ہر طرح کی عافیت اور سکون عطا فرمائے، صحت عطا فرمائے، اور ہم سب مل کر بہترین عبادت کریں۔ ہاں، اس عبادت کے لیے ایک دوسرے کو ضرور کھینچیں، اس عبادت کے لیے ضرور ایک دوسرے سے بات کریں، ڈسکس کریں، اور ابھاریں انشاءاللہ کہ یہ خاص عبادت کا مہینہ ہے، خاص۔ اور پھر انشاءاللہ بتاؤں گی کہ اس عبادت میں ہم کو سب سے زیادہ بیسٹ کیا کرنا ہے۔ تو آج ہم انشاءاللہ اس بات کو یاد رکھیں گے کہ ہم نے دعا کرنی انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، آج آگے لیسن دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ چوتھا پارہ ہے سورت آل عمران، آیت نمبر 168 سے 172۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، والعاقبۃ للمتقین، اما بعد۔ فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی وجعل رب زدنی علما۔ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، الہی آمین۔ سما آپ لوگوں کے پاس لفظی ترجمے کی قرآن ہے، پارہ ہے، آپ سے آپ کے پاس اسکرین شیئر ہو رہی ہے زوم میٹنگ پر، تو ضرور دیکھ کر اس کو ساتھ ساتھ ہم اس کو پڑھیں گے۔ الذین، وہ جنہوں نے، قالوا، کہا، لإخوانہم، اپنے بھائیوں کو، وقعدوا، اور وہ خود بیٹھ گئے، لو، اگر، اطاعونا، وہ اطاعت کرتے ہماری، ما، نہ، قتلوا، وہ قتل کیے جاتے، قل، کہہ دیجئے، فدرؤ، پس دور کرو، عن انفسکم، اپنے نفسوں سے، الموتا، موت کو، ان، اگر، کنتم، ہو تم، صادقین، سچے، ولا، اور نہ، تحسبن، آپ ہرگز گمان کریں، الذین، ان کو جو، قتلوا، قتل کر دیے گئے، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، امواتن، مردے، بلکہ، احیاء، زندہ ہیں، اندہ، پاس، ربہم، اپنے رب کے، یرزقون، وہ رزق دیے جاتے ہیں، فرحین، خوش ہیں، بما، اس پر جو، آتاہم اللہ، عطا کیا انہیں اللہ نے، من فضلہ، اپنے فضل سے، وَيَسْتَبْشِرُونَ، اور وہ خوش ہوتے ہیں، بالذین، ان کے بارے میں، لم، نہیں، یلحق، وہ ملے، بہم، انہیں، من خلفہم، ان کے پیچھے سے، اللہ، کے نہ، خوف، کوئی خوف ہوگا، علیہم، ان پر، ولا، اور نہ، ہم، وہ، یحزنون، وہ غمگین ہوں گے، یستبشرون، وہ خوش ہوتے ہیں، بنعمت من اللہ، نعمت پر اللہ کی طرف سے،
व फदलिन और फजल पर, व अन्नल्लाह और बेशक अल्लाह, ला युदीउ नहीं वो जाया करता, अजरल मुमिनीन अजर मोमिनों के। बस यहाँ तक लेसन है 171 तक। दोबारा देखिए, अल्लज़ीना क़ालू लिइख्वानिहिम व क़अदू लौ अताऊना मा कुतिलू, वो लोग जो खुद घर बैठे रहे, जिहाद पर नहीं गए, उन्होंने अपने भाइयों से कहा, अगर वो लोग हमारी इताअत करते तो ना कत्ल किए जाते। यानी वो मैदानी जंग में ना जाते, वो जिहाद के लिए ना जाते तो शहीद ना होते। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, कुल फद्रऊ अन अनफुसिकुमुल मौता इन कुंतुम सादिकीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कहा कि चलो, अब तुम्हें मौत आ रही है तुम्हारे बिस्तरों पर, तो तुम इसको दूर करके दिखाओ। तुम इस मौत को अपने आप से दूर करके दिखाओ अगर तुम सच्चे हो। ला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवात, और वो लोग जो अल्लाह की राह में मारे जाएं उनको हरगिज मुर्दा ना समझो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, बल अहयाउन, बल्कि वो जिंदा हैं, इंदा रब्बिहिम युरज़कून, वो अपने रब के पास रिज़्क दिए जा रहे। फरहीना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फदली, खुश हैं उस पर जो अल्लाह ताला ने उन्हें अपने फजल से अता किया है। वयस्तबशिरून बिल्लज़ीना लम यल्हक़ू बिहिम मिन खल्फिहिम, और वो उनके बारे में खुश होते हैं जो उनकी फैमिली मेंबर्स पीछे रह गए हैं और अभी उनसे मिले नहीं हैं, कि अल्लाह खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि उनके लिए ना कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे। यस्तबशिरून बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फद्ल, वो खुश होते हैं अल्लाह की नेमतों पर और अल्लाह की तरफ से मिलने वाले फजल पर। व अन्नल्लाह ला युदीउ अज्रल मुमिनीन, और बेशक अल्लाह ताला मोमिनों के अजर जाया नहीं करता। الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. जी, हम पढ़ रहे हैं चौथा पारा सूरत आले इमरान, और आयत नंबर 121 से हम ग़ज़वा उहद पर तबसरा पढ़ रहे हैं। कुछ पूछा गया था कि ये आयत कब नाजिल हुई, तो कुछ आयत ग़ज़वा उहद की तैयारी में नाजिल हुई, कुछ आयत उस वक्त नाजिल हुई और कुछ उसके बाद। तो एग्जैक्टली तो नहीं कुछ कहा जा सकता। कल के पिछले लेसन में हमने पढ़ा कि वलियालम अल्लज़ीना नाफ़क़ू, और वलियालमल मुमिनीन, कि अल्लाह ताला मोमिनों को, ये जो सारी जंग की कंडीशन पेश आई और वो ये सब कुछ क्यों था, ताकि अल्लाह मोमिनों को भी जान ले और मुनाफिकों को भी। तो किसी का सवाल था कि अल्लाह का इल्म है, अल्लाह को तो पहले ही पता है। मुझे बहुत अच्छा लगा ये सवाल, कि वाकई अल्लाह को तो पहले ही पता है, बगैर किसी आजमाइश के में डाले, कि हम सबका ईमान कैसा है। लेकिन वो जो हम अपने आप को भी एक धोखा दे रहे होते हैं ना,
अल्लाह ताला ने वो धोखा भी सामने लाया कि हमारा ईमान कैसा है। और दूसरी बात ये कि अल्लाह को पता था ईमान लाने वाले भी, अल्लाह को पता था मुनाफिकीन का भी, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके निफाक को जाहिर किया इस जंग के साथ, क्योंकि ऊपर से तो वो बड़े अच्छे थे ना मुसलमानों के साथ, और बड़ी चिकनी चुपड़ी बातें और बड़े साथ के वादे। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने उनकी मुनाफिकत खोल के मुसलमानों के सामने ले आए कि ये जो ऊपर ऊपर से ताल्लुकात हैं वो क्या है। और ईमान वाले वाले के ईमान की आजमाइश हुई कि हम बड़ी बड़ी बातें तो कर लेते हैं, बड़े दावे तो कर लेते हैं, तो असल में तो पहचान होती है ना जब इंसान किसी मुश्किल में पड़ता है कि अब मेरा अल्लाह पर ईमान कैसा है और अब मुझ में कितनी इस्तेकामत है। और ये जो मुनाफिकीन थे पहले तो जंग में ही नहीं जा रहे थे, फिर जंग में गए तो 300 लोग पीछे हो गए, फिर जब पलट कर हमला हुआ तो उन्होंने कैसी कैसे बातें की कि अल्लाह ने तो कहा था कि जंग जीतेंगे, तो फिर अब हारे क्यों हैं। और ये कैसा नबी है कि उनकी मौजूदगी में तो कहा ये सब कुछ तुम्हारे अपने हाथों की कमाई था। अब उन्होंने मजीद मुनाफिकीन, वो लोग जो खुद पीछे बैठे रहे, अल्लज़ीना क़ालू लिइख्वानिहिम वक़अदू लौ अताऊना मा कुतिल, उन्होंने अपने साथियों से कहा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उहद के दिन निकले थे, उन्हें कहने लगे अगर तुम हमारी बात मान लेते तो ना मारे जाते, उन्हें यानी जिहाद के लिए ना जाते तो मारे ना जाते। तो कहा कि ये कितनी बेवकूफी की बात है कि हम, जैसे पीछे कहा ना कि अगर कोई मारा जाए तो ये ना कहो कि काश वो ना जाते तो ना मारे जाते। तो मौत तो हर इंसान की लिखी हुई है, और हर उसकी वक्त भी लिखा है, उसकी जगह भी लिखी है, और उसका ये चीज तो इंसान को अल्लाह के ऊपर इंसान का तवक्कुल और मजबूत करती है कि मौत से डरना नहीं है, हम सबको मौत की तैयारी करनी है। कल मेरे इन लॉज की फैमिली में मेरे हस्बैंड की कजन की डेथ हुई है। अम, हम ऐसे ही बाद में बात कर रहे थे रात को, तो कहते मुझसे तो बहुत छोटा था, मेरे हस्बैंड कह रहे थे। और उनके 3 बेटे हैं, बड़ा बेटा शायद 9th क्लास में, उससे छोटा शायद 5 या 6 में, और छोटे वाला तो शायद 5-6 साल का था। वो तो बच्चा इतना अपसेट था, इतनी यंग, आप सोचें 42-43 एज होगी उस लड़के की। और बीपी थोड़ा ज्यादा था, और रात में कुछ तबीयत। तो कल इतवार, बिल्कुल भी उनकी वाइफ कह रही थी कि नहीं मान रहे थे ना डॉक्टर के जाने के लिए। तो कहती मैंने कहा कि नहीं, शॉप पे आप नहीं जाएंगे, बिजनेस करते तो आप नहीं जाएंगे, पहले हम हॉस्पिटल जाएंगे। तो कहती है नहीं मान रहे थे ना, तो फिर आ, मैंने कहा नहीं, पहले हम जाएंगे जबरदस्ती। फिर मैंने कहा कि मैं भी साथ जाऊंगी, तो कहते नहीं मैं खुद ही वहां चेकअप करवा के और मैं शॉप पे चला जाऊंगा, तो मैं तुम्हें किधर दूसरे रास्ते पर छोड़ने आऊंगा। तो कहती है मैं जबरदस्ती कहा कि नहीं मुझे जाना है आपके साथ। तो चले गए। आप तसव्वुर करें कि वो शख्स खुद गाड़ी ड्राइव करके, संडे सुबह का टाइम 9, 9:30 का, और खुद ड्राइव करके घर से हॉस्पिटल तक गए। 15 मिनट की ड्राइव होगी सिर्फ। आप देखें ना, कोई सड़कों पर रश नहीं था, कोई वेदर ऐसा नहीं था, कुछ भी नहीं। और बीवी साथ गई हैं, और हॉस्पिटल में और इमरजेंसी में, और कहती हैं ईसीजी करते हुए उनको कुछ हुआ, उनको हार्ट अटैक हुआ, हार्ट फेलियर हुआ। सारे डॉक्टर दौड़े, और वो बेचारी कह रही थी कि उन्होंने बहुत कोशिश की, डॉक्टरों ने, सारा अमला इकट्ठा हो गया, इतना यंग पर्सन खुद ड्राइव करके हॉस्पिटल आया, और विद इन फ्यू मिनट्स उसकी उसी ईसीजी की टेबल पे उनकी डेथ हो गई। और कहती हैं कि अल्लाह ताला ने कोई हसरत ही नहीं छोड़ी कि ये बंदा सोचे कि इतवार था और डॉक्टर नहीं मिला, वो घर थे, अगर पहले पता चल जाता हम हॉस्पिटल ले जाते, हम उनके लिए कुछ कर लेते। खुद ही गाड़ी ड्राइव करके एक बंदा हॉस्पिटल गया, और विद इन सेकेंड सारे खानदान में फोन ही गए तो बस डेथ के ही कॉल गई, और वो अकेली हॉस्पिटल में। हम सोच सकते हैं कि मौत कैसे हमारे, और मैं कहती हूँ कि शायद 1400 साल पहले सहाबा कराम को तो इस बात का इतना यकीन, यानी उन्होंने कैसे यकीन, यकीन तो किया होगा, ज़ाहिर है अल्लाह के नबी का फरमान था, लेकिन
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت تمہارے جوتے کے تسمے سے زیادہ تمہارے قریب ہے۔ اور ہم سوچیں ذرا کہ کتنی قریب ہے موت، اور کیسے کیسے۔ تو موت تو آنی ہے، ہر انسان کو آنی ہے، اور وہاں خود موت نے لے جانا ہے انسان کو جہاں جس وقت اس کی موت لکھی ہے۔ اتنی ینگ ڈیتھ۔ میں جا رہی تھی نا، کتاب الصیام پڑھا رہی تھی خانپور، اور جب میں وہاں سے واپسی نکلی ہوں تو میرے ہسبینڈ کی کال آئی کہ اس طرح سے ڈیتھ ہو گئی، اور آپ سیدھے ادھر ہی آ جائیں۔ عشاء کے بعد جنازہ تھا، کوئی حالات نہیں تھے، اور بہت پہلے ان کے فادر کی ڈیتھ ہو گئی تھی، بہت پہلے، یہ بہت ینگ تھے۔ سارے بچوں کی شادیاں بعد میں ہوئی ان کے فادر کی ڈیتھ کے، یعنی ان کی والدہ نے خود بیوہ کی، اور اب بہو اتنی ینگ ایج میں بیوہ ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کی حکمت اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ میں تو بہت زیادہ یہ بات کہہ رہی تھی کہ ہم اللہ کی رضا پہ راضی ہیں، اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے، اس کے فیصلوں کی حکمت اللہ جانتے ہیں۔ لیکن مجھے یہی جو پریشانی ہو رہی تھی وہ یہی کہ ہم نے اس موت کے لیے کیا، بس زندگی ختم ہو گئی، بس نو مور چانس، وہ قبر میں چلے گئے۔ اور پھر جب ہم رات کو گھر آ رہے تھے تو ایسے میرا دل ادھر سے گزرے مین سڑک سے، وہ دکانیں کھلی ہوئی ہیں، اتنی چمچماتی، اور اتنی بل بورڈز، اور اتنے وہ بڑی بڑی اسکرینیں اور اشتہار چل رہے، تو میں کہتی سارا سب کچھ ایسے ہی ہے، بس جو چلا گیا نا نقصان اسی کا ہوا ہے، زندگی کا چانس اسی کا ختم ہوا ہے، سب کچھ ایسے ہی ہے۔ اور میں بھابھی کو بھی کہہ رہی تھی کہ آپ دیکھیں ہم سب لوگوں کے درمیان کتنے محبتیں کرنے والے رشتے آپ کے ساتھ ہیں، ان کی والدہ بھی، ان کی ساس بھی، بہنیں بھی، کتنے رشتے جو اس وقت، اور ساری زندگی ہی انشاءاللہ یہ محبتیں اور رشتے، اور اکیلے تو وہ ہو گئے نا جو قبر میں چلے گئے۔ ہمیں ان کو ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے۔ نقصان تو اس بندے کا ہوا جو چلا گیا، لیکن ہم سمجھ نہیں رہے ہوتے، ہمیں لگتا ہے ہمارا نقصان ہوا ہے، اصل میں اس کا نقصان ہوا۔ تو یہاں پر جو کہہ رہے تھے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت اور بخشش کرے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہت آسانیاں کرے، ان کی بیوہ اور ان کے بچوں کے لیے، اور دونوں کی ماؤں کے لیے اللہ رحم کرے، اور ان کے دلوں کو اللہ تھام لے، اور اللہ تعالیٰ صبر کا فیضان کرے۔ کافی زیادہ بس میں آ کے اپسیٹ رہی بہت دیر تک، اور میں بس یہی سوچتی رہی کہ بس ہم چلے جائیں گے، یہ ساری دنیا کی چمک دمک رونق کے شور ہنگامے ایسے ہی رہ جائیں گے، بس ہم نہیں ہوں گے، ساری دنیا ایسے ہی ہوگی۔ تو یہاں پر منافقین کی بات کی کہ وہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری موت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ تو فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں نہیں نکلتے، جہاد کے لیے نہیں جاتے، تو کیا وہ مرتے نہیں ہیں؟ وہ بھی تو مرتے ہیں نا۔ اور انہیں کہا کہ تمہارے بستروں پہ موت آ رہی ہے تو تم اس کو روک کر دکھاؤ، قل فادرؤوا عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین، آپ اس موت کو اپنے سے ہٹا کر دکھاؤ اگر تم سچے ہو۔ موت کا تو وقت مقرر ہے، اور وہ اپنے وقت پر آنی ہی ہے، تو انسان کیوں نہ اچھی موت کی دعا کرے، اور کیوں نہ شہادت کی موت کے لیے کوشش کرے، اور کیوں نہ دعا کرے۔ اور میں کہتی ہوں کچھ لوگوں کی موت اتنی خوبصورت ہوتی ہے کہ میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی موت دینا، جیسے کلمہ پڑھتے ہوئے، جیسے نماز پڑھتے ہوئے، جیسے لوگ مسجد میں جاتے ہیں
और सजदे में उनकी डेथ हो जाती है, हज और उम्रा पर डेथ हो जाती है। मैं कहती हूँ ये तो ऐसी मौत है कि इंसान हसरत करे, दुआ करे कि अल्लाह ताला हमें अच्छी मौत दे। मरना तो है ही, हमेशगी तो किसी के लिए भी नहीं है। तो अल्लाह ताला हमें अच्छी मौत दे, अपने दीन के रास्ते में दे, शहादत की मौत दे। तो इससे बड़ी और खुशकिस्मती क्या है। लेकिन दुनिया परस्त और दुनिया की मोहब्बत में और दुनियादार लोगों को शायद ये बात कभी समझ नहीं आ सकती, उनके दिल में नहीं उतर सकती कि शहादत की मौत तो इतना बड़ा मकाम है। क्या मकाम है। वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवात, जो अल्लाह की राह में कत्ल हो गए हैं उन्हें मुर्दा ना समझो, बल्कि वो जिंदा हैं, अपने रब के पास रिस्क दिए जाते हैं। अल्लाह की राह में जो कत्ल हो गए हैं, शुहदा के बारे में फरमाया कि वो दुनिया में कत्ल हो गए हैं, लेकिन जन्नत में उनकी रूहें जिंदा हैं, उन्हें रिस्क दिया जा रहा है। सही अहादीस के मुताबिक शुहदा की रूहें सबज परिंदों में डालकर उनको जन्नत में उड़ा दिया। वो जन्नत में फल खाती हैं और अर्श, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अर्श के साथ जो कंदीलें शैंडलियर्स लटक रहे हैं, देखें क्या खूबसूरत मंजर होगा कि अल्लाह सुब्हानहू, 7 आसमान है, उसके ऊपर अल्लाह का अर्श है, उसके ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुर्सी है, और वो अर्श 8 फरिश्ते उठाए हुए हैं, और उस अर्श के साथ के नीचे शैंडलियर्स लटक रहे हैं। सुभान अल्लाह। वो कंदीलें, हम तो दुनिया की ही शैंडलियर सोच सकते हैं ना, इससे आगे तो नहीं जा सकता। वो बड़े बड़े मॉल्स में, हमारे घरों में तो खैर बहुत छोटे थे, यानी आप, मेरे जहन में आ रहा था किसी बहुत बड़े मॉल के अंदर वो कितनी मंजिलों का लटकता हुआ शैंडलियर। लेकिन ये तो जन्नत की नेमतें और जन्नत की खूबसूरती, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी के दिल में उसका ख्याल भी नहीं गुजरा, किसी आंख ने नहीं देखा, किसी कान ने नहीं सुना। तो वो कितनी खूबसूरत होंगी, और वो वहां पर आकर बैठ जाती हैं, और ये अल्लाह ताला ने उनको जो इज्जत दी है वो इससे खुश होते हैं। इस आयत के शान नजूल में सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे मिले और फरमाने लगे, ए जाबिर, क्या वजह मैं तुझे परेशान देखता हूँ। मैंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वालिद बहुत के रोज शहीद हो गए और अपने पीछे अहलो अयाल और फर्ज छोड़ गए, यानी उनकी बहनें थी। और हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला बहुत यंग थे और इनकी काफी सारी बहनें थी, और इन्होंने जब शादी की तो एक बेवा से थी। तो आपके सलम ने पूछा कि तुमने कमारी थी, क्यों नहीं थी। तो इन्होंने कहा कि मेरी बहनें हैं, तो मैं चाह रही थी, कह रहा था कि कोई समझदार औरत है जो इनकी देखभाल करे, उनका ख्याल रखे। सुभान अल्लाह। तो उन्होंने कहा कि कर्ज भी छोड़ गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुझे खुशखबरी ना सुनाऊं कि अल्लाह ताला ने किस तरह आपके वालिद से मुलाकात की। मैंने अर्ज किया, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने शुहदा के साथ, अल्लाह ताला मुलाकात करते हैं, उनसे बात करते हैं, और देखें शुहदा की जो रूहें हैं वो अर्श के में हैं, अर्श पर हैं। हजरत समरा बिन जुंदुब ने बयान किया, नबी सर ने फरमाया, मैंने रात में 2 आदमी देखे जो मेरे पास आए, फिर वो मुझे लेकर एक दरख्त पर चढ़े और उसके बाद मुझे एक ऐसे मकान में ले गए जो निहायत खूबसूरत और बड़ा पाकीज़ा था। ऐसा खूबसूरत मकान मैंने कभी नहीं देखा। तो उन दोनों ने, यानी वो फरिश्ते थे, ये मिराज के सफर की भी मुख्तलिफ अहादीस होती हैं, तो उन्होंने कहा कि ये घर शहीदों का है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम उनको मुर्दा समझ रहे हो, वो मुर्दा नहीं है, बल्कि जिंदा हैं। और उनकी जिंदगी कैसी है, अल्लाह के पास रिस्क दिए जाते हैं। और पीछे हमने पढ़ा है, तुम उनकी जिंदगी का शऊर नहीं रखते, मतलब ऐसे नहीं कि वो कब्रों के अंदर जिंदा है और तुम उनके कब्रों पर मिजार बना रहे हो और फिर जाकर उनसे दुआएं मांगने लगो। वो जन्नत में जिंदा है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट बहुत जरूरी है क्लियर करना कि शुहदा की रूहें जन्नत में है, यहाँ कब्रों के अंदर नहीं है। फरहीना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फदली,
وہ خوش ہیں جو اللہ نے اپنے فضل سے ان کو دیا، یعنی شہداء وہاں پر جو اللہ نے ان کو خیر عزت رزق دیا، شہید اس کو پا کر خوش ہیں۔ اور وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِم مِّنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اور جو ان کے پیچھے رہ گئے ہیں، ان سے ملے نہیں ہیں، ان پر بھی خوشی محسوس کرتے ہیں کہ ان کے لیے نہ خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یعنی وہ ان بھائیوں کی وجہ سے بھی جو اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے ہیں یا ابھی نہیں ہوئے ہیں، اور ان کے لیے بھی کہتے ہیں کہ اللہ کرے وہ بھی شہید ہوں اور پھر ان کو کوئی خوف اور کوئی غم نہ ہوگا۔ یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل، وہ خوشیاں منا رہے ہیں اللہ کی طرف سے نعمت اور فضل پر۔ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ، اور یقیناً اللہ ایمان لانے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ یعنی وہ شہداء خوشیاں منا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو شہید کر کے کتنا بڑا رتبہ دیا ہے، اور جو اللہ نے ان کے لیے جنت میں نعمتیں اور فضل ہے، وہ کیا ہے کہ ثواب، فضل، جنت کی نعمتیں، اللہ کی خوشنودی کی نعمت، اللہ کی رضا کی نعمت، اللہ کے دیدار کی نعمت، اور وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ ایمان لانے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ شہداء کی زندگی جنت میں، ان کے رزق، ان کی خوشیاں، خوف اور غم کا نہ ہونا، یہ سب کچھ، اور پھر یہ بھی بتا دیا اور یہ کہ اللہ اجر ضائع نہیں کرتا۔ دراصل یہ ساری چیزیں اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بتا رہے ہیں تاکہ موٹیویشن ہو کہ شہادت کتنا بڑا رتبہ ہے، اور یہ نہیں ہے کہ وہ نہ جاتے تو نہ مرتے اور کاش وہ ایسے کر لیتے، بلکہ اللہ نے تو ان کو وہ دے دیا کہ جس کا کوئی آنکھ تصور بھی نہیں کر سکتی، کسی کے دل میں اس کا خیال بھی نہیں گزر سکتا۔ تو مرنا تو ہے ہی، تو کیوں نہ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی موت دے، شہادت کی موت دے، اپنے دین کے راستے میں قبول کرے، اس سے بڑی تو کوئی خوش قسمتی نہیں ہو سکتی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ تلاوت میں بعد میں کوشچن لیتی ہوں۔ الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين۔ جی سلمہ آنٹی، آپ کا ہینڈ ریز ہے، انمیوٹ کریں۔